अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवां ॾिसी रहिया आहियो प्रोग्राम इसहाक़ कोलाची सां गॾु। नाज़रीन, क़ौमी असेंबली में हींअर वफ़ाक़ी हुकूमत जी इत्तेहादी यानी पीपल्स पार्टी ज़ाहिरा वाकआउट बि करे पई, प्रोटेस्ट बि करे पई। वाकआउट सां गॾोगॾु एहतजाज बि थियनि पिया। उनखां पोइ पार्लियामानी इजलास जी हिकिड़ी मीटिंग थी ऐं उनखां पोइ जेके मामलात हुया पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग विच में उहो अफ़ाम तफ़हीम सां हल थी विया। पर वॾो अहम सवाल इहो आहे, ख़ासि तौर ते सखर ऐं हैदराबाद जो जेको मोटरवे आहे, सखर टू हैदराबाद मोटरवे, उहो हिन वक़्त ताईं उनजी तामीर शुरू न थी सघी आहे, जंहिंजे करे पीपल्स पार्टी क़ौमी असेंबली में ऐवान में आवाज़ उथारियो आहे ऐं ख़ासि तौर ते उन्हनि जो इहो चवणु आहे त हिन महल ताईं जेकी सखर टू हैदराबाद जेका मोटरवे आहे उहा अञा ताईं तामीर उनजी शुरू न थी सघी आहे। जॾहिं एहसन इक़बाल साहब वफ़ाक़ी वज़ीर कराची में आया हुया त उन्हनि इहा ॻाल्हि कई हुई त इन जो कमु जल्द शुरू थियण वारो आहे, पर उहो हिन वक़्त ताईं शुरू न थी सघियो आहे। उन पुठियां पीपल्स पार्टी क़ौमी असेंबली में आवाज़ उथारियो। न सिर्फ़ु इहो, पर उन सां गॾोगॾु ख़ासि तौर ते बिजली जी लोड शेडिंग, गैस जी जेका अणलब आहे, उनखां अलावा ॿिनि मामलनि ते बि पीपल्स पार्टी आवाज़ उथारियो ऐं उन ते पीपल्स पार्टी जे मेंबरनि सां गॾोगॾु अपोज़िशन जेके मेंबर्स हुया उन्हनि बि साॻियो ई मौक़िफ़ रखियो। ऐं उनखां अलावा जेका इस्लामाबाद में वणनि जी कटाई थिए पई उन हवाले सां बि पीपल्स पार्टी जा जेके मेंबर आहिनि उन्हनि आवाज़ उथारियो। उनखां पोइ ज़ाहिरा ही सॼी सूरत हाल साम्हूं आई। उनखां पोइ वफ़ाक़ी वज़ीरनि बि ज़ाहिरा ॻाल्हि ॿोल कई, पर ॿिए तरफ़ कुझु इहे बि ख़बरूं साम्हूं अचनि पियूं, अहम इंकशाफ इहे बि थिया आहिनि त जेकी सखर टू हैदराबाद मोटरवे जी जेका तामीर थियणी हुई, जेका उन जा पैसा हुया, जेका उनजी बजट हुई, उहा लाहौर बहावल नगर जे लाइ कमु जेको आहे शुरू थी वियो आहे, जंहिंजे करे पीपल्स पार्टी क़ौमी असेंबली में नाराज़गी जो इज़हार कयो ऐं नाराज़गी जे इज़हार खां पोइ वफ़ाक़ी हुकूमत सां वरी उन्हनि जा मामलात सेट थी विया। पर उन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पहिरियां पाण ॿुधूं था जेके सेनेटर आहिनि पीपल्स पार्टी जा, शहादत अवान साहब, उन्हनि जो छा चवणु आहे, अचो तव्हांखे ॾेखारियूं। देखें, मैं आप बताऊं, दुनिया के ये मुसल्लमा असूल है कि जहाँ पे भी मोटरवे बनते हैं वो जहाँ पे पोर्ट होती है वहाँ से स्टार्ट होता है, लेकिन यहाँ का तो दस्तूर निराला है कि इन्होंने बजाय वहाँ से शुरू करने के इन्होंने वहाँ पे शुरू किया जहाँ पे वो समझते हैं हमारा वोट बैंक है, हमारे हलके हैं, ताकि आने वाले इलेक्शन में जो है वो अपनी तादाद बढ़ा सके। तो उन्होंने हमेशा उनको जो है लाहौर जो है बहावलपुर, लाहौर बहावल नगर या नारोवाल, उनको वो नज़र आता है, उनको सिंध नज़र नहीं आता। आप खाली आप ये देखें, कराची हैदराबाद को देख लें, हैदराबाद सखर देख लें, तो मेरे ख़्याल में उस तरफ उनकी तवज्जो जो है नहीं है। तो यहाँ हमारी प्लानिंग की कमेटी ने भी ये कहा कि अनटिल अनलेस जो है M6 M9 के लिए फंड्स जब तक जारी नहीं होंगे उस वक्त तक कोई जो है किसी और प्रोजेक्ट के लिए फेडरल हुकूमत जो है कोई फ़ंड जो है उनका इजरा न करे। तो हमारा ये मुतालबा है। अभी पिछले दिनों कम्युनिकेशन वालों ने और गवर्नमेंट ने ये कहा है कि हम इसको शुरू करने जा रहे हैं। होपफुली को कि वो पीस मील में करेंगे या जैसे करें उस पर काम होना चाहिए। अगर काम नहीं होगा तो इसका मतलब ये है कि वफाक जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वो सिंसियर नहीं है। नाज़रीन, अवां शहादत अवान साहब जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी ऐं उन्हनि मोटरवे जे हवाले सां अहम ॻाल्हि कई त सखर टू हैदराबाद जेको मोटरवे आहे उहो जल्द खां जल्द तामीर थियणु खपे उनजी। ऐं उन हवाले सां पीपल्स पार्टी जे मेंबरनि क़ौमी असेंबली में ऐं जेका पार्लियामानी कमेटी में जेका उन्हनि अहम आवाज़ उथारियो, उन ते पाण ज़ाहिरा तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं उनखां अलावा कुझु पॉलिटिकल लेवल ते बि पाण कोशिशि कंदासीं त उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कयूं। हींअर पाण खे बज़ाते ख़ुदि प्रोग्राम में ज्वाइन कयो आहे PP सेनेटर शहादत अवान साहब के प्रोग्राम में भलीकार चऊं था। शहादत अवान साहब, बहुत शुक्रिया सर शो में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि आजकल कौमी असेंबली में पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो बहुत से मामलात पर हैं, लेकिन ख़ास तौर पर अभी रिसेंट ये है कि सखर और हैदराबाद का जो मोटरवे है ये एक बड़े अरसे से पीपल्स पार्टी उस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौमी असेंबली में उसके लिए आवाज़ भी उठा रही है, लेकिन अभी तक वफाकी हुकूमत जो है पीपल्स पार्टी को इस मामले पे ऑन बोर्ड भी नहीं ले रही। पीपल्स पार्टी का ये जो इशू है वो हल नहीं कर रही। क्या बड़ी वजह है इसके पीछे? ये जो वफाकी हुकूमत का रवैया है सिंध के साथ, सिंध के लोगों के साथ, आखिर ये क्यों है? लेकिन सबसे पहली बात तो मैं आपको बताऊं कि दुनिया में होता ये है कि जहाँ पे भी मोटरवे बनते हैं उसका असूल ये है कि पोर्ट से लेकर आगे अंदरूने जो है मुल्क जो है वो मोटरवे चलना चाहिए। लेकिन हमारे मुल्क का दस्तूर निराला है कि इन्होंने जो है जहाँ पे उनका वोट बैंक था, जहाँ पे उनकी असम्बली की सीटें थीं, जहाँ से उनकी गवर्नमेंट बनने की तवक्को थी, उन लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए जो है पिछले जो 2-3 टेन्योर उनके रहे उन्होंने वहाँ से मोटरवे शुरू किया। और यही वजह है कि हमारा जो सिंध का मोटरवे M9 M6 उसको इन्होंने छेड़ा नहीं।
اور جب انہوں نے کیا ہمارے ساتھ کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ جو ہمارا سپر ہائی وے ہے اس کو اسٹیٹس دے دیا گیا ہے موٹر وے کا، نہ پہ وہاں پہ فینسنگ ہے، نہ وہاں پہ کوئی اور موٹر وے والی سہولت ہے۔ تو اب اس کے بعد ہمارے پارلیمنٹرین جب ہم نے ان کے ساتھ گورنمنٹ میں جوائن کیا، ایگریمنٹ کیا، پی ایس ڈی پی کی بات ہوئی، تو اس میں یہ طے کیا گیا کہ یہ ہمارا M6 M9 جو ہے اس کو مکمل کریں گے، کراچی حیدرآباد سکر۔ اور اس کے بعد پلاننگ کی کمیٹی جس کو اینی مری صاحبہ ہیڈ کرتی ہیں، میں بھی اس کا ممبر ہوں، تو اس میں ہمیں پتہ یہ چلا کہ وہ تو ہمارے لیے تو جی ٹینڈر ہونے کا ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے، اور لاہور بہاول نگر کا جو ہے وہ انہوں نے موٹر وے شروع کرنے کے لیے کیا۔ تو وہاں پہ ہم نے یہ گزارش کی، بلکہ آرڈر پاس کیا پلاننگ کی کمیٹی نے کہ آپ کوئی فنڈ کسی اور پروجیکٹ کے لیے نہیں دیں گے جب تک یہ دو جو ہیں نا یہ موٹر وے کمپلیٹ نہیں ہوں گے۔ اور تمام ہمارے پارلیمنٹرینز بھی کہا، ابھی گورنمنٹ نے، پلاننگ منسٹر صاحب نے بھی یہ کہا ہے، کمیونیکیشن منسٹر نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ شروع ہونے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی جلد یہ مکمل ہو جائیں گے۔ تو چونکہ ہم گورنمنٹ کے اتحادی ہیں، انہیں ہماری ضرورت ہے، لیکن ہم توقع بھی کرتے ہیں کہ وہ ہمارا خیال رکھیں گے، ہمارے صوبے کا خیال رکھیں گے۔ تو اس دفعہ جو ہے انہوں نے اس کا جو ہے اعادہ کیا ہے، اور ہوپ فلی ہمیں یقین دہانی انہوں نے کروائی ہے کہ اس پروجیکٹ کو جو ہے وہ ہم شروع کریں گے۔ نہیں کریں گے تو ہم تو یہ آپ کو صاف بانگے دال کہہ رہے ہیں کہ اگلے آنے والے بجٹ میں کم از کم، مطلب میں پارٹی کے طور پہ تو پارٹی کا فیصلہ ہوگا، لیکن میں یہ کہوں گا بجٹ میں ہم ووٹ نہیں دیں گے اگر ہمارا M6 اور M9 جو ہے یہ مکمل نہیں کرتے۔ اچھا، اس حوالے سے سر یہ بھی بتائیے گا، جو پی آئی اے کی نجکاری ہوئی ہے وفاقی حکومت نے وہ تو کر دی ہے، لیکن اس کے بعد پیپلز پارٹی کے کچھ تحفظات ہیں۔ سینیٹر ضمیر گھمرو صاحب بھی ہمارے پروگرام میں، میرے ہی پروگرام میں بتا چکے ہیں کہ اس حوالے سے پیپلز پارٹی نے ٹیک اپ کیا ہے اور پیپلز پارٹی کے تحفظات ہیں، اور بارہا جو چودھری منظور حسین صاحب ہیں وہ بھی بار بار کہہ رہے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو وفاقی حکومت دھڑا دھڑ فیصلے کرتی جا رہی ہے، تو اس حوالے سے آپ کو آن بورڈ نہیں لیا جا رہا، اور خاص طور پہ آپ کی سپورٹ سے وفاقی حکومت قائم ہے، مسلم لیگ نون کی حکومت قائم ہے، لیکن آپ کی مرضی کے بغیر یہ دھڑا دھڑ فیصلے کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ دیکھیں دوست، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ جیسا جیت صحافی، سیزنڈ آپ جرنلسٹ ہیں، کیا آپ چاہیں گے کہ ہم کسی چیز کے اوپر جو ہے یہ جمہوریت کا جو ہلکا پھلکا پہیہ چل رہا ہے اس کو ہم دھچکا لگا دیں تو کل لوگ ہمیں اچھا کہیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے چلتی جمہوریت جو ہے اس میں رکاوٹ ڈالی اور کسی اور طرف چل پڑے؟ تو بات یہ ہوتی ہے کہ بعض دفعہ پولیٹیکل پارٹیز کی بہت سی جو ہے مجبوریاں ہوتی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں، آپ کو یاد ہوگا جب یہ الیکشن ہوئی ہے تو ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو یہ کہا تھا پی ٹی آئی کو کہ آپ اکثریتی پارٹی ہیں، آپ گورنمنٹ بنائیں گے، ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے نہیں، لیکن اصول یہ ہے کہ ہم آپ کو ووٹ دے دیں گے۔ لیکن انہوں نے کہا نہیں، باقی یہ تو چور ڈاکو ہیں اور ہم دودھ کے دھلے ہوئے ہیں، ہم کسی کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ آج تو وہ مساق جمہوریت کی وہ بھی باتیں کرتے پھر رہے ہیں۔ تو میرے دوست بات یہ ہے کہ ہم نے تو ڈیموکریٹک کنٹری ہے، پارلیمانی نظام ہے، تو ہم نے تو اچھا نہ صحیح تو ہلکا پھلکا کمزور صحیح سسٹم کو آگے لے کے چلنا ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی وہ وقت دور نہیں ہے جب کہ اب ہمارے ملک کے جو ہے ہمارے پرائم منسٹر بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں گے، تو جو محرومیاں ہیں ہماری انشاءاللہ تعالی ان کو ہم پورا کریں گے۔ اچھا، اس حوالے سے سر یہ بھی ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ابھی ظاہر ہے یہ تو ابھی جو صورتحال تھی قومی اسمبلی میں، اس کے بعد تو معاملہ ٹیک اپ ہو گئے، اور خاص طور پہ جو آرڈیننس لے کے آئے اسپیشل اکنامک زون والا، وہ بھی آرڈیننس واپس کر دیا گیا وفاقی حکومت کی جانب سے۔ اور آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ جمہوری لیول پر جتنی بھی جمہوریت ہمارے پاس ہے اس حوالے سے آپ ان کے ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں، لیکن بڑا اہم سوال یہ ہے کہ کراچی کے جو معاملات ہیں، کراچی کے جو منصوبے ہیں، یا اوورآل کراچی تو شہر ہے، لیکن سندھ کے جو منصوبے ہیں دیگر پروونسز کی جگہ سندھ کے ساتھ ایک برا سلوک ہو رہا ہے، آپ اس کے ایویڈنس ہیں، آپ خود دیکھ رہے ہیں اس چیز کو، اور آپ آواز بھی اٹھاتے آ رہے ہیں۔ تو یہ میں پوچھنا چاہوں گا آپ سے وفاقی حکومت کے لیے کہ وفاقی حکومت بارہ یہ اب کی بات نہیں ہے، پی ٹی آئی کی تھی تب بھی یہی ہو رہا تھا، اس سے پہلے بھی نون لیگ کی گورنمنٹ تھی تب بھی یہی کچھ ہو رہا تھا، تو یہ سندھ کے ساتھ یہ جو سلسلہ ہے یہ کیوں آخر سندھ کے پیچھے کیوں لگی ہے؟ جو بھی وفاقی حکومت قائم کرتا ہے وہ سندھ کے ساتھ جو ہے وہ سلوک اچھا نہیں لگتا۔ ایک سمجھنے کی بات ہے کہ بات یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ بذات خود کچھ نہیں ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس نے این ایف سی ایوارڈ جو ہے
2010 کے بعد NFC ایوارڈ نہیں ہوا، اس کے لیے ہمارے تحفظات ہیں کہ ہمیں ہماری آبادی کے لحاظ سے جو ہے ہمارا شیئر جو ہے غربت کے لحاظ سے، آبادی کے لحاظ سے ہمارا جو ہے ہمیں ہمارا شیئر دیا جائے۔ اس کے لیے میرے صوبے کے جو چیف منسٹر صاحب ہیں وہ ہر لمحہ کوشاں ہیں، اپنی ایفرٹس کر رہے ہیں، اپنی ہم آواز اٹھا رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ میں آپ کو بات بتاؤں کہ دیکھیں جو پاور پولیٹکس والی جو بات وہ کرتے ہیں، ان کا جہاں ووٹ بینک ہوتا ہے وہ وہاں پہ لوگوں کو PSDPs وہیں پہ دیتے ہیں، سارا کام وہی کرتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اگر آپ ماشاءاللہ آپ اندرون سندھ جو ہے فریکوینٹلی آتے جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہماری سندھ حکومت نے کوئی کمی کسر چھوڑی نہیں ہوئی ہے، خواہ وہ کمیونیکیشن کا مسئلہ ہو، سڑکوں کا جال ہو، وہ صحت کے میدان میں ہوں، ایجوکیشن کے میدان میں ہوں، وہ کہیں پہ بھی ہوں۔ تو میرے خیال میں یہ سندھ حکومت جو ہے اپنے طور پہ بہترین طریقے سے وہ ڈیلیور کر رہی ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، اپنی آواز نہیں اٹھاتی ہیں۔ پھر بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ڈیمز کے حوالے سے دیکھ لیں تو ہمارا دادو میں ڈیم بن رہا ہے، نہروں کے حوالے سے دیکھ لیں، کسی جگہ بھی مطلب آپ دیکھتے ہیں تو سندھ اپنا رول پلے کر رہا ہے۔ بہرحال انشاءاللہ تعالی میں نے آپ کو یہ کہا ہے نا کہ آپ خالی کراچی کی بات نہ کریں، پورا سندھ، کراچی بھی سندھ ہے، تو آپ سندھ کی بات کریں، حیدرآباد، سکہ، لاڑکانہ، میرپور خاص، پورے سندھ کی آپ بات کیا کریں۔ تو میں آپ کو اس سلسلے میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ والا بجٹ آنے والا ہے۔ پچھلے بجٹ میں بھی ہمارے دوستوں نے یہ زور مارا تھا کہ PSDPs جو ہیں وہ ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہماری پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر وہ پروجیکٹ آپ بنائیں کہ جو جہاں جہاں ہماری ضرورت پورے کریں۔ تو اب جنوری سے اسکیمیں بننی شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس بجٹ میں آپ کو سب کچھ نظر آئے گا، کوئی ہم اپنے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے۔ ادروائز اگر اس قسم کی کوئی تفریق ہوگی تو بالآخر کم از کم ہمیں کوئی تانا نہیں دے پائے گا کہ ہم پھر بھی ان کے ساتھ ہمیں کھڑا رہنا چاہیے تھا۔ میرے خیال میں یہ ہے کہ اگر کوئی تفریق ہوگی کہ اگر ان کا ملک خالی یہ پنجاب سمجھیں گے، سالی صوبہ صرف پنجاب سمجھیں گے، تو میرے خیال میں یہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا، آپ سر شو میں آئے تو اسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ NFC کا جو معاملہ ہے اس پر وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں مراد شاہ صاحب وہ بہت اچھی ایفرٹس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کے حوالے سے یہ بھی بتائیے گا کہ وفاقی حکومت تو NFC کے معاملے کو بھی چھیڑنا چاہتی ہے، 28ویں ترمیم کی بھی باتیں ہیں۔ عقیل ملک تو بارہا پروگرامز میں کہہ رہے ہیں کہ اپریل سے پہلے ہی کچھ ہو جائے گا NFC کا معاملہ، تو اس حوالے سے آخر میں ہم آپ سے کومنٹس لیں گے سر۔ اگر ہو جائے گا تو میں نے آپ کو یہ گزارش کی کہ لاسٹ جو سینسس ہوا تھا اس کے لحاظ سے جو آبادی ہوئی تھی اس کا ایک طریقہ کار ہے اس کا تقسیم کرنے کا۔ تو میرے خیال میں NFC ایوارڈ اگر ہوگا تو اس میں جو طریقہ متعین ہے اس کے لحاظ سے انشاءاللہ تعالیٰ سندھ کو ہمارا حصہ ملے گا، اور ہم اپنا حصہ لیں گے، اور اس کے اوپر جو ہے پنجاب جو ہے یا فیڈرل گورنمنٹ جو ہے کسی قسم کی دوسری بات جو ہے وہ نہیں کر پائے گی۔ تو میرے خیال میں تو یہ ہے کہ اچھی بات ہے اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور یہ ہونا چاہیے۔ دیکھیں نا اس کی جو ویٹیج ہے آبادی کا اس میں 52% ہے، اس کے بعد غربت کا جو ہے وہ 10% ہے، اس کے علاوہ جو ہے باقی جو 5.7 جو ہے وہ اس میں باقی جو چیزیں ہیں ان کو وہ مطلب کیا جاتا ہے کہ ریونیو جو کلیکشن ہوتی ہے اس لحاظ سے۔ تو میرے خیال میں یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ NFC ایوارڈ جو ابھی آنے والا ہے اس میں پراپر جو ہمارا جو شیئر ہے وہ ہمیں ملے گا۔ اور دیکھ لیں پنجاب میں آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے دھڑاکے کے ساتھ جو ہے وہ فنڈنگ کر رہے ہیں، اور وہ یہی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ ان کا پنجاب کا چونکہ آبادی پنجاب کی بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ آبادی ہے، ان کو حصہ بہت زیادہ ملتا ہے، اسی وجہ سے بارہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ NFC ایوارڈ جو ہے اس کو دوبارہ آپ تشکیل دیں، جو کہ اس کو ہر 5 سال بعد ہونا چاہیے۔ 2010 کے بعد جو ہے وہ ایوارڈ نہیں ہوا، اب اس کو 15 سال ہو چکے ہیں۔ تو اگر وہ عقیل ملک صاحب نے یہ بات کی ہے، وکیل آدمی ہے، اسٹیٹ منسٹر ہے، تو میرے خیال میں وہ بالکل صحیح کہہ رہا ہوگا۔ بجٹ جون میں آنے کا ہے، NFC جو ہے اگر اس نے اپریل میں کہا تو لیٹ اس سی، اللہ بہتر کرے گا۔ اچھا سر، لاسٹ میں آخری کوسچن، آخر میں ہمیں یہ بتائیے گا پولیٹیکل سینیریو کی اگر ہم بات کریں، ظاہر ہے پولیٹیکل، جیسے آپ نے جمہوریت کی بڑی اچھی بات کی، اب PTI سرکار جو ہے، خاص طور پہ PTI جو ہے، بیرسٹر گوہر صاحب بھی میثاق جمہوریت کی دعوت دے رہے ہیں، اس میں ان کا ایک الائنس بنا ہوا ہے اپوزیشن پارٹیوں کا، اور خاص طور پہ ان کا جو CM KP
कराची में आया तो उनका बड़ा सिंध सरकार ने फिर भी उनको बहुत अच्छा बिहेव किया, जिस तरीके से उनके साथ पंजाब में हुआ वो कुछ सिंध में नहीं हुआ एज ए जर्नलिस्ट जो कि मैंने देखा। तो आप क्या समझते हैं कि अभी पीपल्स पार्टी के मामला पीटीआई के साथ कोई सेटल डाउन हो सकते हैं इन फ्यूचर, और क्या आप मिसाके जमहूरियत के हवाले से गुजारिश सुने। जी सर। देखें, पीटीआई जो है उसका जो हमने माजी देखा है वो अनप्रिडिक्टेबल लोग हैं। पहले मिसाके जमहूरियत 2006 में हुआ और उसके ऊपर कुछ किसी हद तक मुकम्मल तो लागू नहीं हुआ, लेकिन किसी हद तक सूबाई खुद मुख्तारी का देख लें या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस देख लें, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट देख लें, तो किसी हद तक जो है ना हमने वो कोशिश की कि हुकूमतें जो हैं वो अपना टन्योर जो है वो मुकम्मल करने लग गई। अब ये जो मिसाके जमहूरियत की बात करते हैं, तो सबसे पहली बात तो ये आप इन दोस्तों से ये पूछें कि आपको याद होगा पहले नेगोशिएशन चल रहे तो जो पार्लियामेंट में हो रहे थे लास्ट टाइम, तो 2-3 दफ़ा मुज़ाकरात हुई है। उसके बाद उन्होंने कहा जब तक बानी हमें इजाज़त नहीं देगा उस वक्त बात आगे नहीं चलेगी, ख़त्म हो गई थी। अभी भी इनकी जो मतलब सियासी कमेटी है उसने रेजोल्यूशन तो जो है वो उन्होंने एक पास किया है, उन्होंने रेजोल्यूशन एक पास किया है और उन्होंने जो है उसमें ये कहा है कि मिसाके जमहूरियत होनी चाहिए। अब बात ये है कि मेरे दोस्त, आप मतलब पोलिटिकल आदमी हैं, आप बेहतर समझते हैं, मुझे नहीं समझ आता है कि ये अगर इन्होंने तमाम पोलिटिकल पार्टीज को उसमें शामिल होने की बात की है। मिसाके जमहूरियत जो होता है वो इंतखाबी इत्तेहाद तो नहीं है, वो तो कौमी मुआहदा है। और पीटीआई अगर मिसाके जमहूरियत की हकीकत में कोई बात करना चाहती है तो उनको कोई ड्राफ्ट देना चाहिए था, अगर सब जमातों को उसमें शामिल करना चाहिए था, और उसके बाद अगर वो समझते हैं कि उनके पास मैंडेट है तो फिर तो ठीक है। वरना तो मैं ये कहूँ कि ये जो है ना ये इनकी सियासी चाल है, और या तो इनके फिर असूल बदल गए या हालात ऐसे हैं जिन हालात ने इनको मजबूर किया इस मिसाके जमहूरियत पे। तो मैं तो ये कहता हूँ पार्लियामेंट को आप मजबूत करें और पार्लियामेंट के साथ आप चलें। ये रोज़ाना जो है लोगों को नए नए रास्ते दिखाना जो है वो न करें, बर्दाश्त पैदा करें। तसलसल सियासत में होगी तो मैं समझता हूँ ये मुल्क चलेगा। ठीक है, बाकी बहुत उसके बाद शुक्रिया, जो है बहुत शुक्रिया शहादत अमान साहब हमें प्रोग्राम में टाइम देने के लिए। नाज़रीन, अवां शहादत अमान साहब जी ॻाल्हि ॿुधी, उन्हनि अहम ॻाल्हियूं कयूं ऐं ख़ासि तौर ते उन्हनि हिकिड़ी वरी अहम ॻाल्हि कई जेका इन में कंक्लूडिंग में मां चवंदुसि त उन्हनि इहा ॻाल्हि कई त जेका ईंदड़ बजट आहे उनखां पहिरियां पीपल्स पार्टी जा जेके ख़ासि तौर ते वफ़ाक़ी हुकूमत सां लाॻापा आहिनि उहे लाॻापनि में पीपल्स पार्टी उनजो फ़ाइदो वठंदे उन्हनि जा मामला जेके आहिनि उहे हल कंदी, ऐं ख़ासि तौर ते NFC जो मामलो आहे उन ते बि ज़ाहिरा वज़ीर आला साहब कोशिशि कनि पिया त जेको सिंध जो अकॉर्डिंग टू द NFC अवॉर्ड जेके परसेंट रखियलु आहे बजट जेको फाइनेंस कमीशन रखियलु आहे उहो ओतिरो मिलणु खपे, ऐं जेकॾहिं इन केस नथो थिए या जेके पीपल्स पार्टी जा तहफ़ुज़ात आहिनि या जेके पीपल्स पार्टी जा मुतालबा आहिनि उहे नथा मञनि त शहादत अमान साहब इहा ॻाल्हि कई त पार्टी पॉलिसी जी ॻाल्हि मञींदे, पर मां इहो कोशिशि कंदुसि त जेका ईंदड़ बजट आहे उनमें वोट न ॾींदुसि ऐं पीपल्स पार्टी बि उनमें ज़ाहिरा सख़्तु मौक़िफ़ रखंदी। ईंदड़ बजट ताईं पाण ॾिसंदासीं ई सॼी सूरत हाल, त पाण हिकु दफ़ो ॿीहर शहादत अमान साहब खे पंहिंजे प्रोग्राम में घुराईंदासीं ऐं उन्हनि खां इहा इन हवाले सां पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। प्रोग्राम जारी आहे, हिते वठो शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हींअर पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं जेका इस्लामाबाद में या समूरे मुल्क में जेका हींअर सूरत हाल आहे, ख़ासि तौर ते माहौलियाती हिसाब सां त पाकिस्तान सभ खां वधीक विक्टम कंट्री आहे क्लाइमेट में, ऐं उनखां अलावा अनमैनेजेबल में बि नंबर 1 ते आहे, छाकाणि त हींअर अहिड़ी सूरत हाल आहे इस्लामाबाद जेको गादी वारो हंधु आहे, कैपिटल आहे पाकिस्तान जो, त उते बि हाणे वणनि जी वाढी थिए पई सरेआम, वणनि जी वाढी सां गॾु ॿेलनि जी वाढी थिए पई टाउन प्लैनिंग जी आड़ में। टाउन प्लैनिंग जी आड़ जे करे न सिर्फ़ु उते वणनि जी वाढी थिए पई बल्कि उते हाउसिंग सोसाइटीज़ ठाहियूं पियूं वञनि। उन हवाले सां क़ौमी असेंबली में बि इहो मामिलो उथारियो वियो। वफ़ाक़ी हुकूमत जी जेकी इतिहादी पार्टी आहे पीपल्स पार्टी ऐं अपोज़िशन मेंबरनि पारां क़ौमी असेंबली में इहो मामिलो उथारियो वियो, पर इहो न सिर्फ़ु इस्लामाबाद ताईं महदूद आहे, उन सां गॾोगॾु समूरे सिंध में बि जेका आहे वणनि जी वाढी थिए पई, ऐं ख़ासि तौर ते वणनि जी वाढी सां गॾु ॿेलनि जी पिणु वाढी थिए पई, ऐं उन सां गॾोगॾु माहौलियाती लेवल ते केतिरो वॾो नुक़सानु थिए पियो इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पर पहिरियां पाण ॻाल्हि ॿोल ॿुधंदासीं त क़ौमी असेंबली में वफ़ाक़ी वज़ीर
तलाल चौधरी साहब जो छा चमड़ा है अच्छो तव्हां खे ॾेखारियूं। ऐसे दरख्त जो कि इस्लामाबाद के रहने वालों की सेहत के लिए मुज़र थे वो हटाए गए हैं, किसी दूसरे दरख्त नहीं हटाया गया। जब इस्लामाबाद बना है उसका जो मास्टर प्लान था उसमें कई जगह ग्रीन था और बाकी कुछ उसमें ब्राउन था। सेक्टर्स फेज वाइज डेवलप हुए, जब तक वो डेवलप नहीं हुए उस वक्त तक उसे लोग ग्रीन ही समझते रहे। 29,115 दरख्त हटाए गए, 40,000 दरख्त लगाए गए हैं। 30 मार्च पर 60,000 मजीद दरख्त इन्हीं जगहों पे लगाए जाएंगे। इस्लामाबाद पहले से ज्यादा ग्रीन होगा और ग्रीन है। तलाल चौधरी साहब जी नाज़रीन अवां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। हाणे इहा ॻाल्हि सम्झ मूंखे नथी अचे, छाकाणि त हू चवनि था कुझु अहिड़ा जेके वण आहिनि उन्हनि जी वाढी करण सां सिहत जे हवाले सां बहितरी थींदी, या वरी जेका आहे कुझु अहिड़ा वण आहिनि जिन्हनि जी वाढी न थियण सां उहो सिहत जे लाइ मुज़िर आहिनि। हाणे उन्हनि जी अवां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी पर उन ते पाण तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, ख़ासि तौर ते सिंध जे मुख़्तलिफ़ ज़िलनि में घोटकी समेत सिंध जी राजधानी कराची में बि वणनि जी वाढी थिए पई, ॿेलनि जी वाढी थिए पई ऐं इहो केतिरो ई नुक़सानु थिए पियो। घोटकी जे मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में बि वणनि जी वाढी थिए पई, जंहिंमें जरवार ॿेलो हुजे या उन खां अलावा मीरपुर ॿेलो हुजे ऐं मुख़्तलिफ़ जॻहियुनि ते न सिर्फ़ु वणनि जी वाढी थिए पई, उन सां गॾोगॾु ॿेलनि जी वाढी थिए पई। ख़ासि तौर ते इहो एॾो वॾो माहौलियाती हिसाब सां इम्पैक्ट पइजे थो ऐं ख़ासि तौर ते क्लाइमेट जे हवाले सां केतिरो वॾो इम्पैक्ट पइजे थो, इन ते पाण तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हींअर पाण खे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे डॉक्टर ज़ैनब नईम साहिबा, माहौलियाती माहिर आहिनि, क्लाइमेट एक्सपर्ट आहिनि, राइटर बि आहिनि। क्लाइमेट जे हवाले सां उन्हनि जा बुक्स भी पब्लिश थियल आहिनि, उन सां गॾोगॾु SDPI सां उन्हनि जो ताल्लुक़ आहे। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा फॉर जॉइनिंग माय शो और वेलकम टू बिगेस्ट न्यूज़ चैनल ऑफ सिंधी लैंग्वेज। जी, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। जी थैंक यू सो मच। अच्छा ये बताइएगा डॉक्टर साहिबा, ये जैसे मैंने आपका सुना कि आप इस्लामाबाद की बात कर रही हैं और आजकल इस्लामाबाद में ये सूरत हाल है कि जो दरख्त जो हैं वो काटे जा रहे हैं, लेकिन ये सूरत हाल इस्लामाबाद में नहीं बल्कि सिंध के मुख्तलिफ अजला में इंक्लूडिंग कराची में भी यही सूरत हाल है। तो सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे ये जो दरख्त की कटाई है वो माहौलियाती तौर पे कितनी बड़ी नुकसानदेह है और आम लोगों को इस चीज़ का पता नहीं है, इल्म नहीं है, वो कटाई करके दरख्तों की फिर वो जाके बेचते हैं या इस टाइप की जो सूरत हाल है उस पर पहले तो हमें हमारे लोगों के लिए बताएं कि उनको आगाही कैसे होनी चाहिए इस हवाले से। फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपका इस पे कमेंट चाहेंगे। जी देखिए, जो इदारा है सबसे बड़ा साइंसदानों का क्लाइमेट चेंज पे, इंटर गवर्नमेंटल पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज IPCC कहते हैं, उनकी 6ठी असेसमेंट रिपोर्ट के मुताबिक साउथ एशिया का खित्ता सबसे ज्यादा क्लाइमेट चेंज के असरात से मुतासर होगा और वह सबसे ज्यादा वल्नरेबल है। यहाँ की आवाम यहाँ के नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंड कर रहे होते हैं। यहाँ गर्मी की शिद्दत बढ़ेगी, यहाँ सैलाबी सूरत हाल होगी, यहाँ समंदर का पानी ऊंचा होने की वजह से सैलाब आएंगे, देहात जो है वो ज़ेरे-आब आएंगे और देहातों में सैलिनिटी या नमकियात बढ़ जाएंगी, जिसकी वजह से वो वहाँ पे आप वो नहीं उगा नहीं सकेंगे कुछ भी। तो ये सारे इम्पैक्ट्स का हमें आज का नहीं, हमें कब से पता था। और सबसे बड़ी बात उसमें ये कि जो आपके शहर होते हैं वो इस काबिल नहीं रहेंगे कि वहाँ रहा जा सके। मिसाल के तौर पे पूरे पाकिस्तान में पिछले कई सालों से जो टेम्परेचर का रिकॉर्ड टूटता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, सबसे ज्यादा गर्म शहर जो है वो पाकिस्तान के होते हैं, चाहे वो जैकबाबाद हो, कभी दादू होता है या फिर कभी कोई और शहर। और आहिस्ता आहिस्ता ये टेम्परेचर सिर्फ आपके साउथ में नहीं, नॉर्थ में भी बढ़ना शुरू हो गया। अब आप देखिए, बर्फ अभी तक उस तरह से पड़ी ही नहीं, आपके पहाड़ों पे पानी का जरिया नहीं मिलेगा वहां माउंटेन कम्युनिटीज को। और आपके साउथ साइड पे जब शहरों में टेम्परेचर इतना बढ़ जाता है कि हीट वेव और गर्मी की लहर आती है, कितनी हम बात होती है कराची और इन साइड्स पे तो हम 2015 से देख रहे हैं। फिर सैलाब 2022 के सबसे ज्यादा मुतासरा जो रीजन है वो सिंध का रीजन है। सिंध का किसान 2010-11 में भी अफेक्ट हुआ। तो अभी भी अगर हम नहीं सीख रहे तो ये जंगलात को काट देने से, और ये भी नहीं, हम बाहर से इंपोर्टेड दरख्त लाके लगा देते हैं कि ये जल्दी फले फूलेंगे और ये शायद हमें बचा लेंगे अगर हम जंगल अपना लोकल स्पीशीज का दरख्त काटते रहे। तो ये बिल्कुल गलत है। आपकी तरक्की, आपकी डेवलपमेंट अगर क्लाइमेट अलाइन नहीं है तो शहर रहने के काबिल नहीं रहेंगे और हम लोग इसी तरह भुगतते रहेंगे। ये हमारी अपनी वजह से है, किसी और मुल्क को ब्लेम करना ये गलत होगा।
अच्छा, इसमें ये भी हम आपसे जानना चाहेंगे डॉक्टर साहिबा कि ये जो सारी सूरत हाल है, हर साल जो है इंटरनेशनल लेवल पर इसको बड़ा देखा जा रहा है, इंटरनेशनल लेवल पर समिट्स भी हो रहे हैं और पाकिस्तान सबसे बड़ा विक्टिम कंट्री रहा है और उसके साथ साथ अनमैनेजेबल में भी नंबर 1 पर है। तो आप क्या समझती हैं कि क्या बड़ी वजह है जिस वजह से पाकिस्तान इस वक्त क्लाइमेट के हवाले से नंबर 1 पर है और किस तरीके से इस सिचुएशन को टैकल किया जा सकता है? देखिए, हमारे मुल्क में जो क्लाइमेट चेंज का जो सब्जेक्ट है, ये 18वीं तरमीम के बाद मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में जो है स्कैटर्ड है, और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स जो है, वाटर हो, इरिगेशन हो, फॉरेस्ट्री हो, इवन अब हेल्थ हो, सोशल प्रोटेक्शन हो, उन सबको इस पे जो है काम करना होता है। मुझे जहां तक लगता है मसला ये है कि ग्लोबली भी हम पाकिस्तान का केस जो है ये सब नेशनल लेवल से उठाने की ज्यादा जरूरत है कि हमारा जो ज्योग्राफी है हर सूबे की वो अलग है। सिंध में जो है कोस्टल बेल्ट आपकी आती है, जो समंदर की वजह से जो मैंग्रोव्स है वो यहाँ पे मौजूद है। फिर सिंध के शहरों में देखिए कंक्रीट का जंगल बन गया, कराची कंक्रीट का जंगल बन गया, बाकी जितने शहर हैं आप देख लें, यहाँ पे लोकल नॉलेज बहुत है, लोगों के पास मौजूद है, लेकिन आपकी पॉलिसी का हिस्सा अगर डॉक्यूमेंट हो भी जाए तो डिपार्टमेंट्स जिन्होंने उसको इन्फोर्स करना है उनकी शायद उतनी कैपेसिटीज नहीं है, टेक्निकली वो अंडरस्टैंडिंग शायद नहीं कर पा रहे। तो मेरे ख्याल से सबसे पहले तो हमें क्लाइमेट गवर्नेंस को अच्छा इंप्रूव करने के लिए अपने डिपार्टमेंट्स की कैपेसिटी असेसमेंट करने की जरूरत है कि क्या वो उनके पास इतनी रिसोर्स है, इतनी अंडरस्टैंडिंग है कि वो क्लाइमेट गवर्नेंस को इन्फोर्स कर सके। दूसरी बात ये कि जब तक कम्युनिटी को पॉलिसी का हिस्सा नहीं बनाया जाता, आपकी इन्फोर्समेंट नहीं होती, और पॉलिसी में जब तक एविडेंस नहीं जाता, साइंस नहीं जाती। इस्लामाबाद में जो जंगलात कटे हैं वो डेवलपमेंट, तरक्की के नाम पे और पॉलन मैनेजमेंट के नाम पे काट दिए गए। कहीं सड़क बन रही है तो लोकल शीशम काट दिया, कहीं पे पॉलन बहुत ज्यादा हो रहा है, एलर्जी फैल रही है तो हजारों के हजारों दरख्त काट दिए। ये साइंटिफिक अप्रोच नहीं है, ये एडहॉक शॉर्ट टर्म अप्रोच है जिससे हम लॉन्ग टर्म में बहुत ज्यादा भुगतते हैं। इस दफा जहां जहां जंगल कटता है, जहां जहां पाम के दरख्त लगा दिए जाते हैं या कोनोकार्पस लगा दिया जाता है, वहां जेरे जमीन पानी खत्म होना शुरू हो जाता है, वहां का माइक्रो क्लाइमेट चेंज हो जाता है। जब तक आप राइट पीपल फॉर द राइट जॉब वाला काम नहीं करेंगे, हम ऐसे ही भुगतते रहेंगे, और इंटरनेशनली भी आपको ब्लेम गेम का सामना करना पड़ेगा। आपको फाइनेंस नहीं आएगा अगर हम अपना घर, या पुट योर हाउस इन ऑर्डर वाली बात है कि जब तक हम घर नहीं ठीक करेंगे तब तक किसी से क्या मांगना या क्या कहना। अच्छा, इसमें मैं आपका ये भी स्टांस जानना चाहूंगा कि जब भी ये फ्लड्स खास तौर पे आते हैं या अनएक्सपेक्टेड रेन्स होती हैं तो उसके बाद एकदम से एक ऐसे इश्यूज को हाईलाइट किया जाता है बार बार डेम्स के हवाले से कि डेम्स बनाए जाएं। उसके अलावा ये तमाम तर चीज़ें हमारे सामने आती हैं जो कि कंट्रोवर्शियल भी हैं देखा जाए तो, क्योंकि जाहिर है कुछ जो प्रोविंसेस हैं वो उस पर इतफाक नहीं करते, कुछ करते भी हैं, लेकिन फिर ये जब सूरत हाल होती है तो हमारे पॉलिटिशियन साहिबान जो हैं वो भी पॉलिटिक्स करते हैं। तो आपका इस मामले पे क्या है? क्या इस वजह से फ्लड के हवाले से जो आपने जैसे इंट्रो में बताया, तो फ्लड की बड़ी वजह क्या है? खासतौर पर फ्लड किस वजह से आते हैं और अनएक्सपेक्टेड जो रेन्स है, क्योंकि हम देख रहे हैं अब अनएक्सपेक्टेड रेन्स हो रही है हमारे यहाँ। देखिए, ये जो डैम की डिबेट है ना, मैं फिर वही बात दोहराऊंगी कि यहाँ पे भी ना साइंटिफिक एविडेंस और प्लानिंग की बहुत कमी है, इसलिए झगड़े होते हैं, कंसेंसस नहीं होता। और डैम और सैलाब ये दो जरा अलग अलग चीजें हैं। डैम की अगर मैं बात करूं तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक पाकिस्तान में पानी की स्टोरेज कैपेसिटी बहुत कम है। अगर हम कंपेयर करें अपने नेबरिंग कंट्रीज से, उनकी स्टोरेज कैपेसिटी है कि खुदा ना खास्ता अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है तो उनके पास पानी के ज़खायर इतने हैं, हमारे पास उतने नहीं है। तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक आपके पास जो है वो स्टोरेज कैपेसिटी होनी चाहिए, आपको बनानी चाहिए। लेकिन जहां तक सैलाब की बात है तो सैलाब के लिए बड़े बड़े डैम्स हमेशा सोल्यूशन नहीं होता। सैलाब के लिए जहां पे आपकी रोतकोई है, जहां का पानी जाया होता है, 10 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी रोतकोई से जाया हो जाता है, चाहे वो साउथ पंजाब में, सिंध में है या बलोचिस्तान में, क्योंकि उसको स्टोर करने के लिए हमने छोटे चेक डैम्स बनाए नहीं या ध्यान ही नहीं दिया। फिर आपकी इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट होती है, आपके हर सूबे में
پانی کہاں جا رہا ہے, کتنا دیا جا رہا ہے, صاف پانی کی فراہمی, پانی چوری, آبیانہ سسٹم صرف دیہات یا ایگریکلچر پہ کیوں لگے, انڈسٹریز کا آبیانہ سسٹم, ان کی سٹینڈرڈ پرائسنگ پروٹوکول کدھر ہے یہ سب. تو صوبوں کی اکاؤنٹیبلٹی, جہاں صوبوں کو ایکول پانی پہ رائٹ دینا چاہیے واٹر اپورشنمنٹ ایکٹ کے تحت, وہاں صوبوں کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ضروری ہے کہ کون سا صوبہ واٹر مینجمنٹ کتنی کرتا ہے. پھر جب یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی تو ڈیم بنانا یا نہ بنانا اس پہ لڑائی نہیں ہوگی, پھر اس میں ہوگی کہ واٹر مینجمنٹ کیسے امپروو کی جائے, کیونکہ کلائمیٹ چینج آپ کی ساری گورننس پہ اب حاوی ہے, آپ کی فنڈس پہ حاوی ہے, آپ کی پوری ڈیولپمنٹ اس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. یہ آپ کا کلائمیٹ چینج میکرو اکنامک ایشو ہے, آپ کی فسکل پلاننگ میں کیسے آتا ہے کہ آپ یہ سارے معاملات دیکھ سکیں, اڈیپٹیشن کیسے کرتے ہیں, یہ میٹر کرتا ہے. اب تو ڈیم ہونا نہ ہونا, اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ کیسے واٹر کو مینج کریں, کیونکہ پانی دو ایکسٹریم ہے پاکستان میں, یا بہت پانی ہے سیلاب جو ہم سنبھال نہیں پاتے, یا پانی ہے ہی نہیں, پانی کی قلت کہ اس وقت ڈرائی سیزن چل رہا ہوتا ہے اور ہماری یہ ایگریکلچرل لینڈ افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے. تو یہاں پہ اچھا, ضروری ہے آخر میں یہ آپ سے پابندی. جاننا چاہوں گا کہ اب وفاقی وزیر صاحبان کل جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں انہوں نے ایک بیان جاری کیا, اس میں اسپیچ کی, تو انہوں نے کہا کہ جو اسلام آباد میں درخت کاٹے گئے ہیں کہ وہ ایسے درخت ہیں جو کہ صحت کے لیے مضر ہیں, اور اس کے علاوہ یہ نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ کراچی میں بھی ماسٹر پلان کی آڑ میں, یا ہم اس کے کہیں تو اس حوالے سے کراچی میں بھی یہی صورتحال ہے, جہاں پہ دیکھ رہے ہیں درخت لگے ہوئے ہیں, ان درخت کو کاٹ کے وہاں سے روڈ بنایا جا رہا ہے. تو یہ ماسٹر پلان کا تو اپنی جگہ ہے اس کی, لیکن یہ آپ اس حوالے سے کیا کومنٹ کریں گے, کیا جو درخت کی کٹائی ہے وہ کس حوالے سے صحت کے لیے مضر ہے؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ اب کراچی میں بھی یہی صورتحال ہے کہ روڈ بنانے کے چکر میں, ماسٹر پلان کے چکر میں درخت کی کٹائی ہو رہی ہے. آخر میں اس پہ آپ سے جاننا چاہیں گے. دیکھیں, جہاں تک ماسٹر پلان کی بات ہے نا, تو پہلے تو بتایا جائے کون سے ماسٹر پلان کی بات ہو رہی ہے. کیا اسلام آباد میں 1960 والے ماسٹر پلان کی بات ہو رہی ہے؟ اگر تو وہ ہے تو اس کے مطابق ہم بالکل نہیں چل رہے. کراچی کا ماسٹر پلان, سندھ میں یا کسی بھی شہر کا ماسٹر پلان, کس ماسٹر پلان کی بات ہو؟ دیکھیں, پبلک بیکلیش تبھی آتا ہے جب پبلک کی کانفیڈنس بلڈنگ نہیں ہوتی کہ ہم یہ کرنے لگے ہیں, ان کو آن بورڈ نہیں کیا جاتا. یہی تو بات ہے کہ آپ کو بیکلیش کبھی بھی نہ ہے اگر آپ نے اپنی عوام کو کانفیڈنس میں لیا ہو کہ ہم نے یہ کرنا ہے, یہ مسئلہ ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ماسٹر پلان پہ کیا ہے. اگر آپ کا ماسٹر پلان بھی کلائمیٹ کے ساتھ الائن نہیں ہے تو اس ماسٹر پلان کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. پھر تو آپ کا شہر ویسے ہی ڈوبے گا, ذرا سی بارش ہوگی وہاں ڈرینیج بلاک ہوگی, وہاں درخت نہیں ہوں گے. جب نرم زمین نہیں ہوگی, مٹی نہیں ہوگی, تو پانی کیسے جذب ہوگا؟ وہ پانی تو ظاہر اوپر آئے گا اور آپ کے گھروں میں داخل ہوگا. تو پھر تو وہ ماسٹر پلان ریوائز کریں. دوسری بات, مضر صحت درخت. دیکھیں, 1960 میں بھی اسلام آباد میں جب دارالخلافہ شفٹ ہوا تو ہم نے باہر سے لا کے ایک درخت لگا دیا جس کو آپ جنگلی شہتوت, توت یا پیپر ملبری انگریزی میں کہتے ہیں. اس کا میل درخت سے بہت زیادہ پالن پھیلتا ہے اور اسلام آباد میں الرجی کے پیشنٹس میں اضافہ ہو رہا ہے اس کے پالن کی وجہ سے. یہ آج کا مسئلہ نہیں, یہ ہمیں بہت سالوں سے پتہ ہے کہ اس سے پالن الرجی ہوتی ہے, لیکن صرف شہتوت سے نہیں ہوتی, اور مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں اور گھاس جو وائلڈ ہربز ہوتے ہیں, یا کینابس سٹائوا بھنگ ہوتی ہے, جگہ جگہ پھیلی ہوئی ہے, جڑواں شہروں میں, پنڈی اسلام آباد میں, اس سے بھی پھیلتی ہے پالن الرجی. اور اگر آپ کے ہاں جنگل ختم کر دیا جائے تو آب و ہوا گندی آلودہ ہونے سے بھی سانس کی بیماریاں پھیلتی ہیں. تو پوری دنیا میں, مجھے صرف ایک میرا سوال ہے, جو بھی یہ کہہ رہا ہے, میرا کسی شخصیت کے خلاف کوئی بیان نہیں دے رہی, میرا صرف ایک سوال ہے, پوری دنیا میں اگر کہیں پہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہوئی ہے کہ آپ پولن مینجمنٹ کے چکر میں ہزاروں کے ہزاروں درخت کاٹ دیے, تو میں شاید اپنی بات واپس لے لوں کہ ہاں یہ ایسا ہوتا ہے اور یہ ہم نے کیا ہے اس لیے. لیکن جہاں ملا ہی نہیں کوئی ایسا پریسیڈنٹ, تو کیا پاکستان پہلی دفعہ دنیا میں ایک ایسی پریسیڈنٹ سیٹ کر رہے ہیں کہ جہاں پولن الرجی کا مسئلہ ہے وہاں جنگل کاٹ دو, لوکل درخت بھی کاٹ دو, شیشم, کچنار, اور وہاں پہ جنگل دکھانے کے لیے پام کے درخت لگا دو کیونکہ ہمارا کوئی آئیڈینٹی کرائسس چل رہا ہے. تو نو, یہ غلط ہوا ہے. اس کو چاہے کوئی ایسے جسٹیفائی کرے یا ویسے کرے, جو غلط ہے وہ غلط ہے, اور اس کا امپیکٹ آپ دیکھیں گے اس دفعہ اگر الرجی کے, سانس کے, دمے کے پیشنٹس میں کمی آ گئی, ڈسٹ اور ان سب چیزوں سے الرجیز بڑھتی ہیں. تو اب دوبارہ میں اس کو کنکلوڈ کروں گی, چاہے کراچی ہو, اسلام آباد ہو, اس پاکستان کا کوئی بھی شہر ہو, لوکلی لیڈ اڈیپٹیشن ضروری ہے. لوگوں سے آپ کے سولوشنز موجود ہیں, پالیسی وہاں سے آنی چاہیے, لوگوں کو ان کو اعتماد میں لیں, کانفیڈنس بلڈنگ کریں, اور ان کے ساتھ مل کے ایسی جو ڈیولپمنٹ آپ کی انوائرمنٹ کے اگینسٹ ہے وہ آپ کو لے ڈوبے گی. تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور میرا
यही इसमें मैसेज है कि एडेप्टेशन को फरोग देने के लिए आप अपना डेवलपमेंट एजेंडा क्लाइमेट अलाइन करें ताकि आपका मुल्क बच सके इस किस्म की आफात से। ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़ैनब नईम साहिबा प्रोग्राम में हमें टाइम देने के लिए। नाज़रीन, वहाँ डॉक्टर साहिबा जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी, क्लाइमेट एक्सपर्ट जी हैसियत सां उन्हनि जूं ॻाल्हियूं ॿुधियूं, ख़ासि तौर ते जेका वणनि जी कटाई थिए पई या ॿेलनि जी जेका वाढी थिए पई, उन्हनि ख़िलाफ़ु उन्हनि केॾो हिकिड़ो अहम ॻाल्हि कई त आलमी लेवल ते पूरी दुनिया हैरान आहे, परेशान आहे त कहिड़े तरीक़े सां क्लाइमेट के जेको आहे उहो फेस कजे, क्लाइमेट जहिड़े इशू के जेको आहे उहो रिज़ॉल्व कजे, पर बजाए इन इशूज़ के रिज़ॉल्व करण जे असां वटि सिंध में ख़ासि तौर ते समूरे मुल्क में वणनि जी वाढी सरेआम थिए पई, उनखां अलावा ॿेलनि जी कटाई थिए पई, वणनि जी कटाई करे वरी उतां रोड्स ठहनि था। ठीकु आहे, डेवलपमेंट पंहिंजी जाइ ते ऐं उनखां अलावा मास्टर प्लान पंहिंजी जाइ ते, पर हिकिड़ो जेका माहौलियाती लेवल ते जेके एफर्ट्स आहिनि उहे वठणु खपनि। बजाए माहौलियाती एफर्ट्स वठण जे असां जेके माहौलियाती इशूज़ आहिनि उन्हनि खे सॉल्व करण जे बजाए अञा असां माहौलियाती तब्दीली खे जेको आहे अञा वधायूं पिया। प्रोग्राम पंहिंजी पुॼाणी थो पहुचे, मूंखे इजाज़त ॾींदा, अल्लाह निगहबान।